नाजरीन आदाब। मुअर्रिखा 11 नवंबर 2022 मुताबिक 15 रबी उस्सानी 1444 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। भारतीय जनता पार्टी ने आज गुजरात असेंबली इंतखाबात के लिए अपने उम्मीदवारों की पहली फहरिस्त जारी कर दी। वजीर आला भूपेंद्र पटेल घाटलोडिया सीट से इलेक्शन लड़ेंगे। बुध को पार्टी की मरकजी इलेक्शन कमेटी की मीटिंग में इन नामों को मंजूरी दी गई। बीजेपी सदर जगत प्रकाश नड्डा ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में इस मीटिंग की सदारत की। मीटिंग में वजीर दिफा राजनाथ सिंह, वजीर दाखिला अमित शाह और दीगर अराकीन भी मौजूद थे। पार्टी की पहली फहरिस्त जारी होने से पहले साबिक वजीर आला विजय रूपानी और साबिक नायब वजीर आला नितिन पटेल ने इलेक्शन न लड़ने का ऐलान किया। 182 रुकनी असेंबली के इंतखाबात 1 और 5 दिसंबर को 2 मरहलों में होना है और वोटों की गिनती 8 दिसंबर को होगी। बीजेपी ने गुजरात में आने वाले असेंबली इलेक्शन में जिन 38 मौजूदा मेंबरान असेंबली को टिकट नहीं दिया है, उनमें मोरबी के मेंबर असेंबली समेत रियासत के 5 वजीर भी शामिल हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी दुनिया के इक्तिसादी तौर पर ताकतवर 20 ममालिक के ग्रुप की सदारत करने के लिए 70वें G20 सरबराही इजलास में हिस्सा लेने 14 नवंबर को इंडोनेशिया के शहर बाली जाएंगे। वजारत खारजा के तर्जुमान ने यहाँ बाकायदा ब्रीफिंग में कहा कि मिस्टर मोदी इंडोनेशिया के सदर की दावत पर 14 से 17 नवंबर तक बाली का दौरा करेंगे। कोर्डोबा के बाद रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रांगर के मौजू पर मुनक़िद होने वाली चोटी कॉन्फ्रेंस में 3 सेशन फूड एंड एनर्जी सिक्योरिटी, सेहत और डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के मौजूआत पर मबनी होंगे। वजीर आजम यहाँ कई आलमी रहनुमाओं से 2 तरफा मुलाकातें भी करेंगे। समाजवादी पार्टी के सरकर्दा लीडर आजम खान की असेंबली रुकनियत बचने की अब कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही है। रामपुर सेशन कोर्ट ने MP MLA कोर्ट के फैसले पर स्टे लगाने से इनकार कर दिया है। यानी रामपुर असेंबली सीट पर ज़िमनी इंतखाबात के लिए रास्ता अब हमवार हो चुका है। अब इंतखाबी कमीशन जल्द ही इस सीट के लिए नोटिफिकेशन जारी कर सकता है। काबिल जिक्र है कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर जुमेरात को रामपुर के सेशन कोर्ट में समाअत हुई। इलेक्शन कमीशन को सेशन कोर्ट के फैसले का इंतजार था। MP MLA कोर्ट के फैसले पर स्टे लगाने से सेशन कोर्ट के इनकार करने के बाद रामपुर ज़िमनी इंतखाबात का रास्ता साफ हो गया है। इस सीट पर 5 दिसंबर को ज़िमनी इंतखाब होना है। समाजवादी पार्टी ने साबिक वजीर आला अखिलेश यादव की अहलिया और साबिक MP डिम्पल यादव को मैनपुरी लोकसभा सीट से उम्मीदवार बनाया है, जो SP के बानी मुलायम सिंह यादव के इंतकाल के बाद खाली हुई थी। इस सीट पर 5 दिसंबर को पोलिंग होगी। डिम्पल यादव को 2019 में कन्नौज लोकसभा इंतखाब में शिकस्त हुई थी। डिम्पल यादव के अलावा समाजवादी पार्टी मैनपुरी से उम्मीदवार के तौर पर तेज प्रताप यादव और धर्मेंद्र यादव के नामों पर भी गौर कर रही थी, लेकिन जुमेरात को डिम्पल यादव का नाम फाइनल हो गया। डिम्पल यादव की इंतखाबी मुहिम पार्टी के कौमी सदर अखिलेश यादव खुद चलाएंगे। गैर कानूनी तौर से मीट फैक्ट्री चलाने के केस में मफरूर बताए जा रहे साबिक वजीर हाजी याकूब पर शिकंजा मजीद कसता जा रहा है। हाजी याकूब कुरैशी पर गैंगस्टर एक्ट लगाकर जायदाद जब्त करने की तैयारी की जा रही है। मीट प्लांट पर छापामारी के बाद हाजी याकूब और उनके दोनों बेटों पर केस दर्ज किया गया था। SP रोहित सिंह सजवान का कहना है कि हाजी याकूब पर गैंगस्टर एक्ट लगाने के लिए कानूनी राय के लिए फाइल इस्तिगासे को भेज दी गई है। जल्द ही याकूब पर गैंगस्टर कार्रवाई के लिए DM ऑफिस को खत भेजा जाएगा। इससे पहले पुलिस ने हाजी याकूब के मकान को कुर्क भी किया था। मौलाना आजाद मेमोरियल अकेडमी ने आजाद हिंदुस्तान के पहले वजीर तालीम मौलाना अबुल कलाम आजाद की 135वीं यौम पैदाइश के मौके पर 10 नवंबर से 30 नवंबर तक होने वाले प्रोग्राम का आगाज इरम गर्ल्स डिग्री कॉलेज के ख्वाजा मारूफ हाल में हुआ। प्रोफेसर SM अजीजुद्दीन हुसैन ने कहा कि मौलाना जैसी अबकरी शख्सियत सदियों में पैदा होती है। उन्होंने कहा कि उर्दू की तरक्की उसी वक्त मुमकिन है जब उसमें बाज़ाब्ता तराजिम उलूम फ़नून का सिलसिला कायम किया जाए, जदीद उलूम की जामे किताबों के तर्जुमे किए जाए। उन्होंने कहा कि आज उर्दू सिर्फ अफसाना निगारी और शायरी तक ही महदूद होकर रह गई है। मेहमान खुसूसी साबिक DGP पुलिस प्रकाश सिंह ने कहा कि मौलाना ने अपनी लियाकत और दानिशवराना सलाहियत की वजह से मुल्क को आज़ाद करा के मुल्क की तामीर नौ में बहैसियत वजीर तालीम नुमाया किरदार अदा किया। सदर जलसा मौलाना खालिद रशीद फरंगी महली ने मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की मुल्की, सहाफ़ती, अदबी, समाजी और तालीमी खिदमात पर तफसील से रोशनी डालते हुए कहा कि मौलाना आज़ाद से पहले 1857 और उससे पहले की मुल्क की तहरीक आज़ादी और अंग्रेज़ों के खिलाफ जद्दोजहद में हज़ारों की तादाद में उलमा किराम ने अपनी जानी माली कुर्बानियाँ पेश की हैं। इस्लामी जमहूरिया ईरान के सफ़ीर आकाई डॉक्टर ईरज इलाही ने अपने साथियों के हमराह आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन की अयादत की और मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू की। गुफ्तगू के बाद मदरसा जामिया नाज़मिया का दौरा भी किया। इस दौरान उन्होंने हिंदुस्तान और ईरान के दैरीना रवाबित का तज़किरा किया और मदरसा और सरबराह मदरसा की खिदमात को सराहते हुए तुल्लाब को इल्मी व अखलाकी मैदान में तलाश व कोशिश की ताकीद फरमाई। हिंदुस्तान में ईरान के सफ़ीर डॉक्टर ईरज इलाही ने इमाम जुम्मा मौलाना कल्ब जवाद नकवी की उनकी रिहाइश गाह पर जाकर अयादत की।
انہوں نے مولانا کلب جواد نقوی کی مزاج پرسی کی اور مسلمانوں خصوصاً شیعوں کی موجودہ صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے لکھنؤ کیمپس کے زیر اہتمام آزاد تقریبات کے تحت آج بیاد مولانا ابوالکلام آزاد ایک مشاعرے کا اہتمام کیا گیا۔ یہ مشاعرہ اتر پردیش اردو اکیڈمی کے مالی تعاون سے منعقد کیا گیا۔ مشاعرے کی صدارت پروفیسر عباس رضا نیّر نے کی، جبکہ نظامت کا فریضہ ڈاکٹر عمیر منظر نے انجام دیا۔ کیمپس کی انچارج ڈاکٹر ہما یعقوب نے شعراء کرام اور مہمانوں کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے کیمپس میں ایک خوشگوار روایت کا آغاز ہو رہا ہے۔ انہوں نے یہ بھی اعلان کیا کہ اگلے برس طلباء و طالبات کا ایک مشاعرہ منعقد کیا جائے گا۔ آج کے مشاعرے میں پروفیسر عباس رضا نیّر جلال پوری، حسن کاظمی، واصف فاروقی، ڈاکٹر طارق قمر، عرفان لکھنوی اور ڈاکٹر عمیر منظر نے کلام پیش کیا۔ کرامت حسین مسلم گرلز پی جی کالج لکھنؤ میں شعبہ اردو کی بزم کہکشاں کے تحت یوم اردو یوم علامہ اقبال کے موقع پر ایک پررونق تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں شعبہ اردو کی طالبات نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ طالبات نے مضمون نگاری، غزل خوانی اور بیت بازی کے مقابلوں میں پورے جوش و خروش سے حصہ لیا۔ پروفیسر عباس رضا نیّر نے کالج کی اساتذہ اور طالبات سے فلسفہ اقبال اور اردو زبان موضوع پر خطاب کرتے ہوئے اپنی عالمانہ صلاحیتوں سے حاضرین محفل کو مستفید کیا۔ کالج کے پرنسپل ڈاکٹر ہما خواجہ صاحبہ نے پروگرام کے کامیاب انعقاد پر مسرت کا اظہار کرتے ہوئے طالبات اور اساتذہ کو مبارکباد دی اور اپنے قیمتی الفاظ سے طالبات کی حوصلہ افزائی کی۔ پروگرام کا اختتام ڈاکٹر سائمہ رفت کے کلمات تشکر پر ہوا۔ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اکھلیش یادو کی ہدایت پر جمعرات کو نوٹس کا جواب الیکشن کمیشن کو بھیج دیا گیا ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ کس ضلع سے کتنے ووٹرز کے نام کاٹے گئے۔ اسمبلی انتخابات 2022 میں سماجوادی پارٹی کے حامیوں کی ایک بڑی تعداد کے نام ووٹر لسٹ سے غلط طریقے سے حذف کرنے کی شکایت سامنے آئی تھی۔ اس کی بنیاد پر الیکشن کمیشن نے نوٹس دیتے ہوئے ایس پی سے ثبوت مانگے تھے۔ ایس پی کی جانب سے ان ناموں کے ثبوت کے ساتھ دستاویزات الیکشن کمیشن آف انڈیا کو بھیجے گئے ہیں۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق روس کے صدر ولادیمیر پوتن آئندہ ہفتے انڈونیشیا کے شہر بالی میں متوقع G20 سربراہی اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ اخباری نمائندوں کے لیے انٹرویو میں کہا گیا ہے کہ روس کا وفد وزیر خارجہ سرگے لاوروف کی سربراہی میں اجلاس میں شرکت کرے گا۔ واضح رہے کہ امریکہ کے صدر جو بائیڈن، چین کے صدر شی جن پنگ اور دیگر عالمی رہنما 15 نومبر کو بالی میں متوقع 2 روزہ سربراہی اجلاس میں شرکت کر رہے ہیں۔ چین کے صدر نے پیپلز لبریشن آرمی کو جنگ کی تیاری کے لیے اپنی تمام تر توانائیاں لڑائی پر مرکوز رکھنے کی ہدایت کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق چینی کمیونسٹ پارٹی کے ایک ترجمان نے بتایا کہ شی جن پنگ نے پیپلز لبریشن آرمی سے کہا ہے کہ وہ جنگ کی تیاریوں پر بھرپور توجہ دیں۔ انہوں نے کہا کہ فوج کو جنگ کی تیاری کے لیے عسکری تربیت کو مزید بہتر کرنا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اپنی ساری توانائی لڑائی پر مرکوز کریں، لڑنے پر سخت محنت کریں اور جیتنے کی اپنی صلاحیتوں کو بہتر بنائیں۔ واشنگٹن میں روسی سفیر نے ایک مرتبہ پھر خبردار کیا ہے کہ حکومت یوکرین ڈرٹی بم کے استعمال یا کسی ایٹمی سانحے جیسے خطرناک اور اشتعال انگیز اقدام کی منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ روسی سفارت خانے کے سرکاری ٹیلی گرام ہینڈل پر جاری ہونے والے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ آج ہمیں ایک تابکاری سانحے کی دھمکی کا سامنا ہے اور حکومت یوکرین کسی اشتعال انگیز اقدام کی منصوبہ بندی کر رہی ہے جس میں ڈرٹی بم کا دھماکہ بھی شامل ہو سکتا ہے۔ امریکہ میں متعین روسی سفیر کے مطابق یوکرین کے پاس ڈرٹی بم بنانے کے لیے لازمی فنی اور عملی سہولتیں کافی مقدار میں موجود ہیں۔ امریکی چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف جنرل مارک ملی نے کہا ہے کہ یوکرین میں روس کو بڑا نقصان ہوا ہے اور اس تنازع میں اب تک روس کے 1 لاکھ فوجی ہلاک ہو چکے ہیں یا زخمی ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یوکرین کی مسلح افواج کو بھی شاید اسی سطح کے نقصانات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ فروری میں روسی جارحیت شروع ہونے کے بعد سے اس تنازع میں 40,000 یوکرینی شہری مارے جا چکے ہیں۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق طالبان کی جانب سے رواں ہفتے خواتین سے متعلق اٹھائے گئے اقدام کو عالمی سطح پر تنقید کا سامنا ہے، کیونکہ اس سے پہلے طالبان کی عبوری حکومت میں محرم کے بغیر خواتین کے سفر کرنے پر پابندیاں عائد کی جا چکی ہیں۔ وزارت فضیلت کے ترجمان نے کہا کہ گزشتہ 15 ماہ سے ہم نے مختلف پروگرام منعقد کیے اور خواتین کے لیے تفریحی مقامات پر جانے کے لیے دن بھی مخصوص کیے، لیکن متعدد مقامات پر قوانین کی خلاف ورزی جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوامی اور تفریحی مقامات پر مرد اور خواتین کا اختلاط تھا، حجاب کو گریز کیا گیا، اسی لیے فی الحال یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ایک خاتون نے کہا کہ یہاں کوئی اسکول نہیں ہے، کوئی کام نہیں ہے، ہمیں کم از کم تفریح کے لیے جگہ ملنی چاہیے۔ ہم سارا دن گھر میں رہنے سے بور اور تنگ آ چکے ہیں اور ہمارے دماغ تھک چکے ہیں۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔